व्यूअर्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। 16 दिसंबर पाकिस्तान का तारीख का सियाह दिन। 16 दिसंबर को हुआ क्या था? कौन से ऐसे वाकयात रहनुमा हुए थे कि पाकिस्तानी लोग 16 दिसंबर को भूलने वाले नहीं है। वीडियो को आखिर तक देखिए, इंशाल्लाह बहुत सी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करनी है। 16 दिसंबर को दो ऐसे बड़े वाकयात रहनुमा हुए हैं कि पाकिस्तानी अवाम जो है वो 16 दिसंबर को भूलने वाले नहीं है। वो कौन से दो वाकयात हैं मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले वाकया 16 दिसंबर 1971 को हुआ। सुकूत ढाका या पाकिस्तान का एक बाजू जो है वो पाकिस्तान से अलहदा हो गया। पाकिस्तान का आधा बदन जो है वो बंगाल से जो है बांग्लादेश बन गया। पाकिस्तान का एक सूबा जो है वो पाकिस्तान से अलहदा होकर मुल्क बन गया। ये बात है 16 दिसंबर 1971 की, जब इंडिया की फौज ने जो है पाकिस्तानी फौज को चारों तरफ से घेर लिया और पाकिस्तानी फौज जो है भरपूर वार किया है, लेकिन आखिर में जो है पाकिस्तानियों के साथ कोई चारा नहीं था और उन लोगों ने है फिर जो है हथियार डाल दिए। अगर हम पाकिस्तानी फौज की तादाद की बात कर ले तो 34,000 पाकिस्तान की फौज की तादाद बताई जाती है। लेकिन अफसोस की बात के 16 दिसंबर को एक तो हमसे हमारा मुल्क जो है मशरकी पाकिस्तान वो बंगाल से बांग्लादेश बन गया, वो अलहदा हो गया। दूसरा जो हमें नुकसान हुआ है कि हमारे आर्मी ने जो बहादुरी के साथ जो है इंडिया के खिलाफ लड़ा है, लेकिन सामान की वजह से, हथियार की ना होने की वजह से आखिर में जो है उसे हथियार डालना पड़ा। तो 16 दिसंबर 1971 को दो वाकयात हुए थे। एक हमसे मशरकी पाकिस्तान, और ये बात भी आप याद रखिए कि पाकिस्तान के जो उस टाइम 5 सूबे थे उसमें जो मौजूदा 4 सूबे हैं, एक तो ये था और दूसरा बंगाल था। लेकिन बंगाल की अगर हम रकबे की बात कर ले तो वो रकबे के एतबार से बहुत बड़ा सूबा था। बल्कि इसका अंदाजा आप इलेक्शन से लगा सकते हो कि 300 सीटों के ऊपर जो इलेक्शन हो रहा था, पहला इलेक्शन, उसमें से 160 सीटें जो कौमी असम्बली की थी वो जो है सूबा बंगाल की थी, जबकि 140 सीटें जो थी वो पाकिस्तान के जो मौजूदा 4 सूबे हैं उसके जो है वो 140 सीटें उसके दरमियान जो है तकसीम हुआ था। यानी इतना बड़ा जो है हिस्सा जो है हिंदुस्तानियों के लिए खुशी का दिन और पाकिस्तानियों के लिए सियाह दिन कि हमसे जो है हमारा अपना भाई और हमारा अपना वतन हिंदुस्तानियों की चालों की वजह से और दुश्मनों की हमले की वजह से और हमारी नासमझी की वजह से और इख्तिदार की वजह से जो है हमसे जो है इतना बड़ा हिस्सा अलहदा हो गया। और हिंदुस्तान की वो बात कि हम पाकिस्तान को तोड़ने तक जो है छोड़ेंगे नहीं, जब तक हम इसको जितना हमसे हो सकेगा हम इसको तोड़ेंगे। तो 16 दिसंबर 1971 को एक वाकया ये हुआ था। 16 दिसंबर दूसरा वाकया सन 2014 को के पाकिस्तान के एक शहर यानी पेशावर में 16 दिसंबर 2014 को हिंदुस्तान के जो टेररिस्ट थे, दहशतगर्द थे, उन लोगों ने एपीएस यानी आर्मी पब्लिक स्कूल पर दिन दहाड़े जो है हमला किया था। और दहशतगर्दों की तादाद जो थी 7 से लेकर 10 तक थी, जिसको ट्रेनिंग जो था उसको अफगानिस्तान में दिया था, लेकिन जो दहशतगर्द थे उसका ताल्लुक जो था वो हिंदुस्तान से था। और 16 दिसंबर को उन लोगों ने दोबारा हमले के लिए, जैसे उन लोगों ने पहले मशरकी पाकिस्तान को मगरबी पाकिस्तान से अलहदा करने में भरपूर किरदार अदा किया था हिंदुस्तान ने, इसी तरह दोबारा हमला करने के लिए इन लोगों ने 16 दिसंबर का दिन दोबारा उसका तयन कर लिया। 16 दिसंबर सन 2014 7 से लेकर 10 दहशतगर्द जो है पाकिस्तान के शहर पेशावर में दिन दहाड़े जो है आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों के ऊपर हमला करते रहते हैं। और बच्चों, और हमला भी ऐसा हमला कि उसमें जो है उन लोगों ने लातादाद बच्चों को और प्रिंसिपल को और असातिज़ा को शहीद किया। अगर हम शहीद होने वाले बच्चे, असातिज़ा और टीचर, असातिज़ा की बात कर ले और प्रिंसिपल की बात कर ले तो उसकी तादाद जो है वो 140 या 142, तकरीबन उसकी तादाद 142-141 बनती है।
تو یہ دوسرا واقعہ رہنما ہوا تھا 16 دسمبر سن 2014 کو کہ بھارتی دہشت گرد پاکستان کے ایک گنجان شہر اور صوبہ سرحد کے دارالخلافہ پشاور میں جو ہے ان لوگوں نے جو ہے معصوم بچوں کے اوپر، جو اسکول جانے والے بچے، اگر ہم اس کی عمر کی بات کر لیں تو 8 سے لے کر یا 9 سال سے عمر سے لے کر 16 یا 18 سال کی عمر اس کی ایوریج بتائی جاتی ہے کہ جو اس عمر کے بچے اس اسکول میں پڑھ رہے تھے. لیکن 7 سے لے کر 10 دہشت گرد جو ہے ان لوگوں نے اے پی ایس کے اوپر حملہ کیا تھا. لیکن پاکستان آرمی جو ہے جب اس کو پتہ لگا تو اس نے جو ہے ساتوں کے ساتوں دہشت گرد جو ہے اس کو جو ہے جہنم پہنچا دیا، اور اس کی پھر تصاویر بھی جو تھی وہ میڈیا کے سامنے پیش کیے تھی. تو 16 دسمبر سن 2014 کو یہ واقعہ رہنما ہوا تھا. اور ساتھ ساتھ میں اگر ہم عالمی میڈیا کی بھی بات کر لیں اور اس ٹائم کے کالم کی بھی بات کر لیں تو بھارت جو تھا اس دونوں حملوں میں جو ہے ملوث پایا گیا تھا. اور 16 دسمبر سن 2014 کے بعد اگر ہم 2 سال بعد کی بات کر لیں تو اسی 16 دسمبر 2016 کو ہندوستان نے جو ہے اس کے جو باوردی آرمی تھے اس نے آزاد کشمیر کے ایک سکول کے اوپر، یعنی اس کے ایک وین اور اس کے بس کے اوپر بھی جو تھا حملہ کیا تھا. اور اس بس میں جو تھے 20 طالب علم جو تھے سوار تھے، جس میں سے 10 طالب علم جو تھے وہ زخمی ہوئے تھے انڈین آرمی کے حملے کی وجہ سے، اور 3 جو تھے اس کی حالت بھی پھر تشویشناک بتائی گئی تھی. یاد رہے کہ یہ واقعہ بھی 16 دسمبر سن 2016 کی بات ہے. یعنی 3 واقعات اور تینوں میں جو ہے ہندوستانی جو ہے وہ ملوث، کیونکہ وہ پاکستان کو ختم کرنے کے درپے میں ہے. اور ان لوگوں کی آخری کوشش ہوگی جب تک یہ ہو سکے، کبھی تو پاکستان کو دہشت گردی کے نام پہ، کبھی پاکستان کو آبی مسائل یعنی پانی کے ذریعے، کبھی ایکت کنڈا، کبھی دہشت گردی کے نام پہ، کبھی ایک نام پہ اور کبھی دوسرے نام پر جو ہے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش کریں گے. لیکن عوام تو بھولنے والے نہیں ہے. لیکن ان سب واقعات میں جو ہے پاکستانی حکمرانوں کے لیے ایک عبرت کا مقام، اور جو بات ہے جو پاکستانی حکمران کو نوٹ کرنا چاہیے کہ ہندوستان جو ہے وہ پاکستان کا کبھی بھی دوست نہیں بن سکتا، وہ پاکستان کا ازلی دشمن ہے اور ازلی دشمن رہے گا. ہمیں جو ہے ہوش کے ناخن سے جو ہے کام لینا چاہیے. ہمیں اپنے ہوش اور حواس میں جو ہے ایسے فیصلے کرنے چاہیے کہ جس سے جو ہے ہمارے ملک کو بھی فائدہ ہو، ہمارے آرمی کو بھی فائدہ ہو، ہمارے عوام کو بھی فائدہ ہو. اپنے ذاتی فائدے کے لیے نہیں بلکہ اپنے ملک کے لیے، اپنے بچوں کے لیے. اور جو 2 حملے اور جو 2 داغ ہمارے اوپر ہے اس کو صاف کرنے کے لیے جو ہے اپنے ملک کی طرف توجہ دینی چاہیے. 2 داغ بھارت کی طرف سے ہمارے اوپر لگائے گئے ہیں اور ایسے پکے داغ ہے کہ اس کا دھلنا جو ہے اور اس کو صاف کرنے کے لیے ہمارے حکمرانوں کو بہت زیادہ کوشش کرنی پڑے گی. تو 16 دسمبر جو ہے پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاہ دن، جس میں پہلے میں پاکستان کا دایاں حصہ مشرقی پاکستان سے علیحدہ ہو گیا اور بنگال سے بنگلہ دیش بن گیا، اور دوسرا 16 دسمبر کو سن 2014 کو معصوم بچوں پر حملہ اور تقریباً 142 بچے جس میں پرنسپل بھی اور اساتذہ بھی شامل تھے اس کا شہید ہونا. اور ساتھ ساتھ میں تیسرا واقعہ 16 دسمبر سن 2016 کو آزاد کشمیر کے سکول کے اوپر جو تھا اس میں جو بس تھا اس کے اوپر حملہ اور اس میں جو ہے پھر 10 بچوں کو زخمی کرنا. اور یہ کام بھی جو ہے بھارتی کے جو آرمی تھے جس نے وردی پہنی تھی اور مسلمانوں کے اوپر جو تھا حملہ کیا تھا اور مسلمانوں کے خون کو بہایا تھا. تو 16 دسمبر جو تھا ہمیں یاد رکھنا چاہیے اور ہمیں اس سے سبق لینا چاہیے کہ دشمن جو ہے ہمیں چھوڑنے والا نہیں ہے. ہمیں بھی جو ہے اینٹ کا جواب پتھر سے دینا چاہیے. امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لینا. نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.